मिस अंबर कहती हैं कि मेरी शादी के 4 दिन हो गए, मैंने सुना था हक महर ज़रूरी है और मेरे मियाँ ने हक महर अदा नहीं किया। क्या हक महर की अदायगी के बिना हम बिस्तरी जायज़ है? ज़ाती पसंद और नापसंद से हम अवॉइड कर सकते हैं। कभी कभी मुल्की कानून को भी हम तोड़ देते हैं, लेकिन जब शरीयत का कानून हो उसका ताल्लुक दुनिया के साथ साथ आखिरत से भी है। इसकी जवाब तलबी होती है, इस पे सज़ा होती है और जज़ा होती है। आने वाले दिनों में जिन बच्चियों की शादी हो उनके माँ बाप टेक केयर करें। जिन बच्चों की शादी हो, बेटों को खुद अकल होनी चाहिए। मर्द देते हुए देने वाला हाथ है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको अस्सलाम वालेकुम। मिसेस हक ने कहा है कि कितना अल्लाह का शुक्र है कि ये यूट्यूब की वजह से हम आपसे बात कर पाते हैं, वरना हम तो अपने करीब की मस्जिद के इमाम तक भी नहीं जा पाते। कोई ज़िंदगी का मसला पूछना हो, फ़िक़्ह का मसला पूछना हो, दीनी मसला पूछना हो तो हमें बहुत दिक्कत होती है। और उन्होंने ये पूछना था, उन्होंने कहा कि हक महर की अदायगी के बिना मेरे 2 बच्चे हो चुके हैं और मेरे मियाँ ने हक महर अदा नहीं किया। पहले मैं नहीं जानती थी, अब मुझे पता चला कि हक महर तो लड़की का हक होता है। खातिन हज़रात, इस मौजू पे 3 और सवाल भी आए हुए हैं। पहले हम वो पढ़ लेते हैं, फिर बात करते हैं कि क्या ये वाकई अहम है या इसके बिना काम चलाया जा सकता है। मिस अंबर कहती हैं कि मेरी शादी के 4 दिन हो गए, मैंने सुना था हक महर ज़रूरी है। मेरे बच्चे, ज़रूरी नहीं है। आपसे किसने कहा ज़रूरी है? ये लाजिम है, वाजिब है। और मेरे मियाँ ने हक महर अदा नहीं किया, उसका नाम भी नहीं लेता। क्या हक महर की अदायगी के बिना हम बिस्तरी जायज़ है? और मिसेस नदीम ने कहा है कि सर ये मुअज्जल और गैर मुअज्जल क्या होता है? अहमद नदीम साहब ने कहा है कि सर मैं आयरलैंड में रहता हूँ, IT इंजीनियर हूँ, वापस आ गया हूँ और 2 माह मैं पाकिस्तान में रहा। मैंने वहाँ शादी की, 2 माह गुजारे। यहाँ आके मैं एक रोज़ पढ़ रहा था तो पता चला कि हक महर की अदायगी नहीं है, अदाई लाजिम है। अब मैं कंफ्यूज हूँ कि मैं जो वक्त गुजार के आया हूँ अपनी अहलिया के साथ, वो किस खाते में जाएगा, किस कैटेगरी में जाएगा? खातिन हज़रात, 2 चीज़ें हैं। एक होती है ज़ाती पसंद और नापसंद, तो इससे बंदा आगे पीछे हो सकता है। आई रिपीट, ज़ाती पसंद और नापसंद से हम अवॉइड कर सकते हैं। कभी कभी मुल्की कानून को भी हम तोड़ देते हैं, लेकिन जब शरीयत का कानून हो उसका ताल्लुक दुनिया के साथ साथ आखिरत से भी है। इसकी जवाब तलबी होती है, इस पे सज़ा होती है और जज़ा होती है। जो हक महर है ये अल्लाह ने खातून के हक के तौर पे वाजिब किया है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी खातून के पास जाने से पहले मियाँ के लिए हक महर अदा करना वाजिब करार दिया है। तो ये जो हमारे यहाँ निकाह नामे में मुअज्जल और गैर मुअज्जल लिखा होता है, सच्ची बात है मैं तो इसको नहीं समझ पाया अब तक कि जिसने भी अक्लमंद आदमी ने यह हरकत फरमाई है, आप अल्लाह और रसूल के फ़ैसले आने के बाद अपनी राय उसमें कैसे घुसा सकते हैं? यानी ये बहुत बड़ी नादानी नहीं है, गुस्ताखी है। रब ने और उसके रसूल ने कहा कि बच्ची अपनी बीवी के पास जाने से पहले, अच्छा हक महर नगद की सूरत में होगा, कैश की सूरत में, या जो आप किसी जिन्स की सूरत में, जो भी आप दोनों के लिए काबिल कबूल हो। लाइक पाकिस्तान में इन दिनों रिवाज है कि जो भी सोना लड़के वाले डालते हैं, आप कहते हैं जी 3 तोले 4 तोले सोना, उसका हक महर है। अब ये हक महर लड़की की शादी का मियाँ को अपने बदन को छूने का हक है। ये उसकी कीमत समझिए आप, ये उसको अलाउ करने का इजाज़तनामा है। इसके बिना आप अपनी अहलिया को छूते हैं तो यकीन मानिएगा ये आप गुनाह में जाएंगे। इसलिए अहमद नदीम साहब ने जो पूछा या और किसी दोस्त ने इस तरह की गलती की, फ़ौरन आपको अपने रब से अपनी इस मासूमियत की या लाइल्मी की या कम इल्मी की, 3 ही चीज़ें होती हैं कि हमको पता नहीं था, लाइलम थे या कम इल्म थे, या हम कुछ और कंसीव करते रहे।
لڑکی کو حق میں جیسے آپ تحفہ دیتے ہیں، بہتر تو یہ ہے، جو سب سے بہتر ہے کہ مولوی صاحب جب خطبہ پڑھتے ہیں اور قبول اور ایجاب یہ کراتے ہیں، اسی موقع پہ ہر عزت دار دلہے کو، اور اگر وہ بھول جائے تو اس کے باپ کو، اور ابا جی پیسہ نہ دینا چاہیں تو اس کے بھائی کو، فوری طور پہ آپ نے 5,000 رکھا ہے، 50,000 رکھا ہے یا 5 لاکھ رکھا ہے، وہ پیسے نکال کے اس بچی کے ہاتھ پہ رکھنے چاہیے. یہ پہلا ہے. وہی موقع پہ ادا کرنا چاہیے اور نکاح نامے پہ لکھ دینا چاہیے ادا کر دیا گیا. غیر موجل وہ ہوتا ہے جو بعد میں آپ ادا کرتے، اور بعد میں اب یہ خاتون مسز امبر نے، اور جو دوسرا خط تھا، میسج تھا، انہوں نے تو شادی کے ان کے کئی سال گزر گئے، اور مفت میں ایک چیز آپ ادا کر کے اپنے لیے نارمل زندگی بسر کر سکتے تھے، بے وجہ اپنے لیے گناہ کا آپ نے سامان کیا. اور اللہ کے یہاں آئی ڈونٹ نو، اللہ آپ کو معاف کرے اس کمی بیشی پہ، لیکن اگر وہاں یہ لکھا جاتا رہا اور ضربیں تقسیمیں ہوتی رہیں تو آپ سوچیں کتنا بڑا یہ آپ کے لیے وبال بن جائے گا. اس لیے آنے والے دنوں میں جن بچیوں کی شادی ہو ان کے ماں باپ ٹیک کیئر کریں، جن بچوں کی شادی ہو بیٹوں کو خود عقل ہونی چاہیے. مرد دیتے ہوئے، دینے والا ہاتھ ہے، تحفہ دیتے وقت آپ حق میں دے دیں اگر آپ نے وہاں تقریب میں نہیں دیا، ورنہ اگر آپ نے شادی سے پہلے نکاح کر لیا وہاں دے دیجئے. 2-3 جگہ میں نے آپ کو بتائی ہیں. نکاح کے موقع پہ دے دیجئے، نکاح کے بعد دے دیجئے، جب بیوی کا گھونگھٹ اٹھاتے ہیں اس موقع پہ دے دیجئے. آپ نے ان کو تحفہ دے دیا اور اس کے بعد اس کو دے دیجئے. حق مہر کی نقد ادائی، یعنی جو لکھا ہوا ہے اس پہ، اس کی ادائیگی کے بنا آپ اپنی اہلیہ کو نہیں چھو سکتے، اور نہ اس کے ساتھ ہم بستری اور نہ اس کے ساتھ قربت کا. یہ ایک کمپلشن ہے، ریکویسٹ نہیں ہے، گزارش نہیں ہے. اللہ نے عورت کا حق استحقاق بیان کیا، جیسے وراثت میں اس کا حق ہے تو نہیں ادا کیا جائے گا تو مرد چاہے وہ سگا باپ ہو، سگا بھائی ہو، یا جس نے بھی اس کا حق دبایا ہو، وہ زمین کا ٹکڑا توق بنا کے اس کے گلے میں ڈال دیا جائے گا، اٹھے گا نہیں. تو بجائے اس کے کہ وہاں بندہ 5-10 ہزار کے لیے، 50 ہزار کے لیے سب کے سامنے عذاب سے ہے اور بے عزتی سے ہے، تو ان بچیوں کو حق یہیں ادا کر دینا چاہیے. لیں جی خاتون حضرات، ایک ہربل اللہ نے ایک اور خوبصورت تحفہ بھیجا ہے. اٹس اے پیئر پیکج، اور اس میں انڈر آرمز کٹ ہے، اور خاص طور پہ خواتین کے لیے، چونکہ بچیوں کو اپنے اور اپنی جسم کی بہت کیئر کرنی چاہیے، کرتی بھی ہیں، تو اس کے لیے بہت ہیلپ فل ہے، بہت یوزفل ہے. یہ ڈاکٹر نوشین صاحبہ کا بنایا ہوا بہت عمدہ ہے. اس نے سینکڑوں بچیوں کو نہیں، ہزاروں بچیوں کی زندگی آسان کی ہے. اور جناب اس کے اندر لکھا ہوا ہے انڈر آرمز وائٹننگ کٹ پیئر پیکج فار مسٹر اختر عباس. بہت ہی خوبصورت ڈیزائن کے ساتھ. پاکستان ہربل والے پروڈکٹس بھی اچھی بناتے ہیں اور ڈیزائن بھی اچھی بناتے ہیں. اچھا جناب، اب آتے ہیں، یہ ہے ان کا اس کٹ کے اندر، دس از انڈر آرمز وائٹننگ ماسک فار آل ٹائپس آف سکن، اور یہ 250 گرام اس میں ہوتا ہے. اس کے استعمال کا طریقہ جب آپ ان سے منگوائیں گے تو وہ آپ کو بتا دیں گے. اور اس کو دودھ کے ساتھ لگانا ہوتا ہے. جب وہ خشک ہو جاتا ہے تو پھر آپ یہ جو روز واٹر ہے، پیور روز واٹر ہے، یہ خود بناتے ہیں، اور اس کی سپرے کر کے اس کو آپ دھیرے سے جیسے کسی نرم کپڑے سے وائپ کریں گے تو انشاءاللہ چند ہفتوں کے اندر ہی جسم کا یہ حصہ جو سستی کریموں کی وجہ سے ڈارک ہو جاتا ہے اور آکورڈ لگتا ہے، اس کا مسئلہ حل ہو جاتا ہے. اور جو بھی لوگ ہماری زندگی میں ہمارے کام آتے ہیں، ہمارے مسئلے حل کرتے ہیں، میں تو ہمیشہ دل سے ان کے لیے دعا کرتا ہوں. اور ڈاکٹر صاحبہ کی زندگی میں اللہ خیر و برکت دے، اور پاکستان ہربل اور نار ہربس کی جو پوری ٹیم ہے ان کو بھی میں شاباش دینا چاہوں گا کہ ان کی وجہ سے نت نئی چیزیں آتی رہتی ہیں اور آپ تک پہنچتی رہتی ہیں. لیکن اب اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.